तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। दबोरा काज़ी की क़यादत में हम खुदावंद के लोगों के लिए क्या देखते हैं? क्या आपको मालूम है कि दबोरा के बाद खुदावंद के लोगों की क़यादत किसने की? क्या दबोरा की मौत के बाद खुदा के लोगों ने शानदार दीनदार जिंदगी कायम रखी या नहीं? अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम कुज़ात की किताब का मुतालिया कर रहे हैं जो पुराने अहदनामे में दूसरी तारीखी किताब है, और आज के प्रोग्राम में हम 5वें बाब के मुताले को जारी रखते हुए 6ठे बाब की 10वीं आयत तक पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादमीन डॉक्टर मुहीब को खुशामदीद कहूँगा और भाई सुफात को भी खुशामदीद। शुक्रिया। और साथ ही मैं स्टूडियो में आए अपने मेहमानों को भी खुशामदीद कहूँगा। डॉक्टर मुहीब, पिछली किस्त का इख्तिताम हमने 5वें बाब में दिए गए दबूरा के गीत पर किया, और आज की किस्त में भी हम दबूरा के गीत पर अपनी बात जारी रखेंगे और आप हमें इसके बारे में बताइए। जी भाई मुहीब। बेशक वो एक खतरनाक दुश्मन के खिलाफ जबरदस्त फतह के एहसास में सरशार थे जो खुदा ने इन्हें बख्शी। खुदा ने दबोरा, याइल और बर्क को इस्तेमाल किया और उन सब ने ये तस्लीम किया कि खुदा और उसके हाथ ने सब किया, और उनके पास खुद को दुश्मन से बचाने के लिए कोई ताकत ना थी। इसलिए उनके दिल खुदावंद की सना में मसरूर थे। यही बहरे कुलज़म में मूसा और खुदा के लोगों के साथ पेश आया। वो फ़िरौन और उसकी गुलामी या मिस्रियों का मुकाबला करने के काबिल नहीं थे, लेकिन खुदावंद ने इन्हें छुड़ाया और आज़ाद किया, और फ़िरौन डूब गया और उनके दिल खुशी से शादमान थे। मूसा का गीत बाइबल का पहला गीत था, रिहाई का गीत। ये खुदावंद के हजूर गाने का हसीन मंजर पेश करता है। खसूसन मूसा के गीत में खुदावंद का नाम का जिक्र 12 मरतबा हुआ, और खुदावंद का नाम सिर्फ 18 आयात में 33 मरतबा आया है। खरूज 15वें बाब में मूसा के गीत की सिर्फ 18 आयात में 45 मरतबा खुदावंद का हवाला आया है। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि खुदावंद कैसे ज़हनों को बदल कर दिलों से सताइश करवाता है। कितना हसीन है कि हम यहाँ आदमी और औरत को गाते और खुदावंद की हम्द करते हुए देखते हैं। ख़ास तौर पर खुदा के घर में भाई और बहनें इकट्ठे मिलकर शुक्रगुजारी की, कुर्बानियाँ गुजरानते और खुदावंद की परस्तिश करते। बेशक औरत रहनुमाई नहीं करती, फिर भी वो खुदावंद की रूहानी कुर्बानियाँ चढ़ाने में पूरी तरह शामिल होती है, और खुदावंद कलीसिया में सब ईमानदारों पर निगाह करता है कि वो पाकीज़गी से अपनी आवाज़ें खुदावंद के हजूर बुलंद करें। और खुदावंद के कहे हुए अल्फाज से ज़्यादा अहम यह है कि शुक्रगुजारी के सच्चे जज्बात ज़ाहिर होते हैं उन मिस्रियों में। यहाँ एक आयत है जो इसका हवाला देती है। अनात के बेटे शमजर के दिनों में याइल के अयाम में शायराएँ सुनी पड़ी थी। यहाँ पर शायराएँ सुनी पढ़ने का मतलब है कि इन पर अब कोई नहीं चलता था, इसलिए वो सुनी हो गई हैं। जैसे कि अनात के बेटे शमजर के दिनों में वो याइल के अयाम में शायराएँ सुनी पड़ गई थी, और मुसाफिर पिगडंडों से आ जाते थे। शायराएँ सुनी पड़ी थी। हाँ, यहाँ पर शायराएँ सुनी पढ़ने का मतलब मैंने आपको बताया है कि इन पर अब कोई नहीं चलता था, वो सुनी पड़ी हैं। और एक तरफ से ये दुश्मन के खौफ की वजह से हुआ, और दूसरी तरफ इसलिए क्योंकि इनकी हौसला अफजाई करने वाला कर्फ्यू लगाया गया। दर हकीकत हम इसे अपनी इबादत पर लागू कर सकते हैं।
हमारे पास कोई रूहानी रहनुमा, चरवाहे या बाप नहीं है। कोई भी भेड़ों से हमदर्दी, नरमी और मोहब्बत नहीं जताता था, यानी खुराक और ध्यान देने वाला कोई नहीं है। नतीजा यह होगा कि लोग इबादत करना छोड़ देंगे। आजकल आमतौर पर यही हो रहा है। हम जानते हैं कि नौजवान इबादत में नहीं शामिल होते, इनका कोई रहनुमा नहीं होता, ना कोई मिसाल जिसको वो देखें, कोई परवाह और ध्यान नहीं, कोई नहीं जो इनकी पूछ गीछ करे या इनको सलाह दे जो उनकी नज़र में ठीक हो। भाई सफ़वात, अब मैं 8वीं आयत की तरफ बढ़ूंगा और लिखा है, उन्होंने नए नए देवता चुन लिए। वो लोगों के मुतालिक बात कर रहा है। 7वीं आयत में लिखा है, इसराइल में हाकिम मौकूफ रहे। वो मौकूफ रहे जब तक कि मैं दबूरा बरपा न हुई, जब तक कि मैं इसराइल की माँ होकर ना उठी। उन्होंने नए नए देवता चुन लिए। तब जंग फाटकों ही पर होने लगी। क्या 40,000 इसराइलियों में भी कोई ढाल या बर्छी दिखाई देती है? भाई सफ़वात, मैं पूछना चाहूंगा कि ये फिक्रा कज़्ज़ात के उस वक्त के दौरान इखलाकी और रूहानी हालत के मुतालिक क्या बताता है? दरअसल खातून दबूरा बहुत अजीम है। दबूरा ने जैसे अपने बारे में बयान किया, वो इसराइल की माँ थी। वो नरम दिल थी। वो अपने बच्चों से मोहब्बत रखती थी और चाहती थी कि उसके बच्चे भी खुदा की इज्जत और तारीफ करें। और इस 3 तहे फिक्रे के 3 ही मतलब हैं कि उन्होंने नए नए देवता चुन लिए। और इसका मतलब है कि इसराइल के लोगों का हवाला, मतलब कि वो खुदा नए को देवता चुने। छोड़कर बेदीन नहीं बने, बल्कि उन्होंने दूसरे देवताओं की तलाश की। और यहाँ पर हम देखते हैं कि इस अजीम खातून का दिल लोगों को देखकर नहायत ही दुखी होता है। और अफसोस ये है कि वही लोग जो अजीम खुदावंद के गवाह बने थे, अब और देवताओं की तलाश में खुदावंद से दूर चले गए और वो हर किस्म के देवताओं की पूजा करते थे और उन्होंने नए देवता चुन लिए। इस फिक्रे में मौजूद 2 ख्यालात हैं कि तब जंग फाटकों पर होने लगी और खुदा को छोड़ने के बाद लोगों का क्या अंजाम हुआ। जंग फाटकों पर ही होने लगी और फाटक जहां लोगों के कज़ात बैठा करते थे, अफसोस कि वो जंग का मैदान बन गईं। खुदा इंसान के लिए महफूज फाटक है, लेकिन जब इंसान मुंह मोड़ लेता है और जब हम खुदा को छोड़ देते हैं तो दुश्मन भागा आता है। मुसीबतें आती हैं और खुदा उन मुसीबतों को आने देता है। और दबूरा के इन अल्फाज में हमें तीसरा ख्याल मिलता है, क्या 40,000 इसराइलियों में भी कोई ढाल या बर्छी दिखाई देती है? 40,000 जंगजू फौजियों के पास कोई ढाल या कोई बर्छी या तलवार नहीं थी। ये कितने शर्म की बात है। लेकिन खुदा मोहब्बत करने वाला है, क्योंकि खुदावंद ने लोगों से मोहब्बत रखी और उन्हें गुनाह करने नहीं दिया। वो नहीं चाहता था कि वो गुनाह में गिर पड़ें, क्योंकि उनके पास कोई हथियार ना था। और मैं आपसे कहूंगा कि खुदा नहीं चाहता कि हम गुनाह में सकूनत करें, वो इसमें खलल डालेगा। और इसका मतलब ये नहीं कि वो आपसे मोहब्बत नहीं रखता, बल्कि वो आपसे मोहब्बत रखता है और सही। वो आपको जगाने के लिए खलल डालता है। और मैं कहूंगा कि अफसोस कि वो अजीम औरत दबूरा उन लोगों को देखती है और उनके पास हथियार नहीं हैं। और हमने पिछली एक साथ में देखा कि खुदा का कलाम तलवार है, दो धारी तलवार। मसीहत में ये वो तलवार नहीं जो कत्ल करे, बल्कि रूह की वो तलवार है जो खुदावंद का कलाम है। और माजी में एक शायर ने कहा है कि वो लोग जो माजी में सलीबी जंगे लड़ते रहे, सलीब का उनसे कोई भी ताल्लुक नहीं। तुम जो यरूशलेम में दाखिल होते हो, अपनी तलवारें नीचे रखो, क्योंकि सलीब धात की नहीं बल्कि वो लकड़ी की बनाई गई थी। और यहाँ पर केनानी लोगों को तलवार इस्तेमाल करने से मना करते हैं। दर हकीकत मैं कहना चाहूंगा कि उन्होंने यहाँ पर 3 चीजें की। पहले शमूएल के 13वें बाब में फलिस्तियों के वक्त में वो तलवार के इस्तेमाल से मना करते थे और फलिस्तियों ने तमाम लोहारों को पकड़ा और तलवार बनवाने की बजाय उनसे कैंचियां और कुछ इस उन्होंने तरह उनको की उनका चीजें कारोबार बुला बनवाई। लिया। आज नौजवानों के पास खुदा का कलाम है और मैं काम को बुरा नहीं कह रहा, लेकिन काम ने थकाकर सारा वक्त ले लिया है। कज़ात के वक्त के दौरान हम पहले बाब में अदूनी बज़क को देखते हैं, जिसके अंगूठे काट दिए गए ताकि वो तलवार का इस्तेमाल न करे। और अमोनियों के वक्त के दौरान हम देखते हैं कि वो सबकी दाहिनी आंख को निकाल डालते हैं ताकि वो खुदा के कलाम से दूर रहें। और मैं आपसे ये कहूंगा कि दुश्मन हर मुमकिन कोशिश करता है कि हम खुदा के जिंदा कलाम से दूर रहें। दुश्मन ने
اسرائیل کے لوگوں کو اپنے خدا کو چھوڑ کر نئے دیوتاؤں کی عبادت کرنے پر اکسایا، اور اس نے ان سے تلواریں بھی چھین لیں جو ہمارا واحد ہتھیار ہے، سو وہ کلام یا شریعت کے بغیر خداوند سے دور ہو گئے۔ ناظرین، ابھی ہم ایک وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے اب چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ آپ تیار ہیں؟ سوال کیجیے۔ میرا سوال 9ویں آیت میں سے ہے۔ میرا دل اسرائیل کے حاکموں کی طرف لگا ہے جو لوگوں کے بیچ خوشی خوشی بھرتی ہوئے۔ خداوند مبارک ہو۔ ظاہر ہے یہ اسرائیل کے حاکموں کے متعلق ہے۔ میرا آپ سے سوال ہے، کیا دبورا اسرائیل کے حاکموں کو قصوروار ٹھہراتی ہے؟ بھائی، یہاں پر 9ویں آیت کی وضاحت کی ضرورت ہے۔ کیا دبورا اسرائیل کے حاکموں کو قصوروار ٹھہرا رہی ہے یا وہ ان سے کچھ کہنا چاہتی ہے؟ دبورا میں موجود ماں کی محبت قطعی سے غریب اور کمزور اور مسکین لوگوں پر الزام لگانے نہیں دیتی، لیکن یہاں کا موضوع حوصلہ افزائی اور بیداری کا ہے۔ جی۔ وہ لوگ جن کے پاس صلاحیت تھی کہ وہ کچھ کریں، پر انہیں کوئی ایسا نہیں ملا جو ان کی حوصلہ افزائی کرے، ان کو تبدیل کرے، اور آج ہم ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جنہیں حوصلہ افزائی کی بہت ضرورت ہے، اور خداوند ہمیں ان بے سہاروں کا سہارا بنائے، ان کی حوصلہ افزائی اور ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی توفیق بخشے۔ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر۔ خوشی خوشی بھرتی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ اس سے مراد مخصوص ہونا ہے۔ اسے یقین تھا کہ خداوند کے لوگوں میں بہت سی صلاحیتیں ہیں، اور خداوند کے کام کے لیے چنے ہوئے لوگ ہیں جو خداوند اور اس کے لوگوں سے محبت رکھتے ہیں، لیکن ان کو اپنا کردار ادا کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ شاید انہیں حوصلہ افزائی کی ضرورت تھی یا انہیں کوئی ملا نہیں۔ عملی طور پر ہم اس تصور کو اپنے گرجا گھروں اور عبادت خانوں پر لاگو کرتے ہیں۔ کیا مقدس اور وفادار لوگوں کی تلاش کرنا ہمارا کام ہے، یا ہم سب کو بے وفا قرار دیں اور ہم ویرانی اور بربادی کی حالت میں رہیں اور کوئی مقدس لوگ نہیں ہیں اور ہم آخری ایام میں جی رہے ہیں؟ ہم ان دونوں میں کیسے متوازن قائم کر سکتے ہیں؟ یہ لہجہ اچھا نہیں ہے، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ باقی سب کے لیے حوصلہ شکنی ہے، جبکہ ہمیں لوگوں کے لیے اچھائی تلاش کرنی ہے اور اچھی صلاحیتوں کو اور اچھے بیجوں کو کھوجنا چاہیے جو خداوند نے ہمیں بخشا ہے۔ ہمیں ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے۔ جی ہاں، ہمیں ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، خصوصاً وہ نوجوان لڑکے اور نوجوان لڑکیاں جن کو تنقید کی بجائے حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ ہمیں ان کی حوصلہ افزائی اور مدد اور قربت اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اور جب ہم نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کی حوصلہ افزائی کرنے اور ان کی اچھائیوں کو دیکھنے والا کوئی نہیں جو ان کی مثبت پہلوؤں کو دیکھ کر ان کی تعریف کرے، تو یہ انہیں آگے بڑھنے اور بہترین عمل کرنے میں مدد دے گا۔ ہم سب کو اپنی زندگی کے دوران یاد ہے کہ کیسے حوصلہ دلانے والے کچھ الفاظ ایسا اثر رکھتے ہیں کہ ہمیں روحانی طور پر آگے بڑھنے کی توفیق عطا کرتے ہیں۔ ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ کیسے تلخ الفاظوں اور کٹھن رشتوں نے ہمیں دکھ دیا اور چوٹ پہنچائی۔ جی عزیز ناظرین، خداوند آپ کو فضل بخشے۔ اگر آپ گرجا گھر یا عبادت میں فرائض انجام دے رہے ہیں تو جانیں کہ تھوڑی سی حوصلہ افزائی مستقبل کے خادمین بناتی ہے، لیکن ہر بار جب آپ سچ کی غلط تشریح پر قائم رہ کر اسے لاگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یقین جانیے آپ کمزور روحوں کو تباہ کر رہے ہوتے ہیں۔ سچائی لوگوں کو بائبل سے محبت کرنا سکھاتی ہے۔ بھائی صفوات، جنگ میں حصہ لینے کے حوالے سے میرا ایک سوال ہے، کیا اسرائیل کے تمام قبیلوں نے اس جنگ میں حصہ لیا تھا؟ مثلاً روبن کس کام میں مصروف تھا، اور بائبل بہت ہی واضح طور پر بتاتی ہے کہ وہ مویشیوں کے ساتھ مصروف تھا، کیونکہ اسے مویشیوں کے ساتھ بڑی محبت تھی۔ اس نے بھیڑ بکریوں کی خاطر جنگ کے لیے کوئی کمک نہیں بھیجی، اور بائبل بتاتی ہے کہ روبن کی ندیوں کے پاس دلوں میں بڑا تردد تھا، اور یہ عظیم عورت دبورا کا گیت ہے۔ روبن کی ندیوں کے پاس دلوں میں بڑا تردد تھا، اور دلوں میں تردد ہونا ایک وجہ کو ظاہر کرتا ہے۔ روبن، تیری کیا وجہ تھی؟ تو اس جنگ میں کیوں نہیں آیا؟ لکھا ہے، تو ان سیٹیوں کو سننے کے لیے جو بھیڑ بکریوں کے لیے بجائی جاتی ہیں، بھیڑ سالوں کے بیچ کیوں بیٹھا رہا؟ سو یوں ہوا کہ روبن کا قبیلہ جنگ پر نہیں گیا،
اس نے پھٹ بکریوں کے بیچ بیٹھے رہنے کو ترجیح دی، جیسے کہ کوئی جنگ ہی نہیں۔ اور اگر آپ دان کو دیکھیں تو وہ کاروبار میں مصروف تھا، اور پھر آشر سمندر کے بندر کے پاس بیٹھا ہی رہا، اور وہ وہاں بیٹھ کر آرام سے محظوظ ہونا چاہتا تھا، اسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ اور سچ کہوں تو میں بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہوں جب خدا دباؤ، پریشانیوں اور مشکلات کو آنے دیتا ہے۔ وہ بس یہ چاہتا ہے کہ انسان اس سے دعا کرے۔ انسان مصروف ہے۔ یہ عجیب ہے۔ ایک دفعہ یوں ہوا کہ ایک دلہن ایک شہر سے دوسرے شہر سفر کر رہی تھی، اور بہت سی گاڑیاں اور بسیں تھیں، اور ایک حادثہ پیش آیا اور ایک بس مکمل طور پر پانی میں ڈوب گئی، اور اس شادی پر آئے کچھ لوگ محفوظ رہے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ حیران کن بات یہ ہے کہ ہم نے ان میں سے ایک کو دریائے نیل سے نکلتے دیکھا۔ وہ کھڑا ہوا بچانے والوں کو پانی میں جاتا اور لاشوں کو باہر لاتے دیکھ رہا تھا، اور وہ کنارے پر کھڑا ہوا تھا اور بچانے والوں سے پوچھ رہا تھا کہ صاحب کیا آپ واپس پانی میں جا رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کیا تم دیکھتے نہیں میں لاشوں کو نکال رہا ہوں؟ اس نے کہا تم کہاں تھے؟ اور اس نے کہا میں بھی بس میں تھا، لیکن خدا نے میری جان بچائی۔ بچانے والے نے پوچھا تم گھر نہیں جاتے؟ تو اس نے کہا میں نے نئے جوتے پہنے تھے اور پانی میں سے صرف ایک ہی باہر آیا ہے۔ خدا نے اسے پانی سے بچایا اور چاہتا تھا کہ وہ توبہ ایک کرے، جوتا۔ لیکن وہ آدمی صرف ایک جوتے کو ڈھونڈ رہا تھا۔ خداوند نے کہا جو جسم سے پیدا ہوا ہے وہ جسم ہے، لیکن ہم ایک اور حیران کن قبیلے کو دیکھتے ہیں جنہوں نے زبلون کی طرح جنگ میں حصہ لیا، اور لکھا ہے کہ زبلون اپنی جان پر کھیلنے والے لوگ تھے، اور نفتالی بھی ملک کے اونچے اونچے مقاموں پر ایسے ہی نکلا، اور زبلون نے خداوند کی خاطر اپنی جان خطرے میں ڈالی۔ اور یہ دو قبیلے بھرپور طریقے سے لڑے، اور خداوند یسوع نے یہ کہا کیونکہ جو کوئی اپنی جان بچاتا ہے اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری خاطر اپنی جان کھوئے گا اسے پائے گا۔ سو زبلون اور نفتالی نے وہ سب کچھ دے دیا جو ان کے پاس تھا۔ اور نئے عہد نامے میں پالوس اکولا اور اس کی بیوی پرسکا کی خوبصورت تصویر سے ہمیں یاد آتا ہے۔ اس نے کہا انہوں نے میری جان کے لیے اپنا سر دے رکھا تھا۔ عزیز ناظرین، ہم یہاں پر ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے سے واپس آ کر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ خوش آمدید۔ آئیے اب چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ جی سوال کیجیے۔ 20ویں آیت میں لکھا ہے آسمان کی طرف سے بھی لڑائی ہوئی بلکہ ستارے بھی اپنی اپنی منزل میں سیسرا سے لڑے۔ ہمارے لیے اس آیت کو واضح کریں۔ جی، یہ 20ویں آیت مشکل آیت ہے اور سمجھنے میں مشکل ہے۔ آسمان کی طرف سے بھی لڑائی ہوئی بلکہ ستارے بھی اپنی اپنی منزل میں سسرا سے لڑے۔ جی، ایک طرف یہ شاعرانہ بیان ہے، پر یہ صرف اتنا نہیں ہے۔ منزل سے مراد ستاروں کا راستہ وہ اپنی آنکھوں کو آسمان پر لگاتی ہے کہ دیکھتے ہیں کہ خدا نے کیا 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 ہے۔ خدا نے مداخلت کی اور جنگ میں اپنے لوگوں کا ساتھ دیا۔ خدا وہ وجہ تھی کہ انہوں نے اپنے دشمنوں پر فتح پائی، اور جیسے فتح زمین سے نہیں بلکہ آسمان سے آئی۔ بالکل سیدھا آسمان سے۔ اور ہمیشہ ایسے محسوس کرنا بہت خوب ہے کہ خدا سب کچھ کر رہا ہے اور ہم کچھ بھی نہیں۔ کاش یہ احساس ہم میں ہمیشہ قائم رہے کہ خداوند ہی ہماری کامیابی ہے۔ صحیح۔ دیکھیں، فتح زمین سے نہیں بلکہ آسمان سے آتی ہے۔ فرعون اور اس کی فوج سیسے کی طرح ڈوب گئی اور کیسون ندی انہیں بہا لے گئی۔ تو یہ جنگ ہمارے لیے نہیں کی بلکہ خداوند کے لڑنے کی ہے۔ میرے پاس دبورا کے گیت میں سے کچھ مشکل آیات ہیں جو سمجھنے میں مشکل ہیں۔ ان میں سے ایک یہ ہے جس کا ذکر آپ نے کیا، آسمان کی طرف سے بھی لڑائی ہوئی بلکہ ستارے بھی اپنی اپنی منزل میں سسرا سے لڑے۔ اور 21ویں آیت میں کیسون ندی ان کو بہا لے گئی، یعنی وہی پرانی ندی جو کیسون ندی ہے۔ اے میری جان تو زوروں میں چل، اس جملے کا کیا مطلب ہے؟ کیسون کی ندی کا ذکر بائبل میں 2 مرتبہ آتا ہے، اور دوسری مرتبہ پہلا سلاطین 18ویں باب میں کرمل کی چوٹی پر تھا، اور تب خداوند کی آگ نازل ہوئی اور اس نے سوختنی قربانی کو لکڑیوں اور پتھروں اور مٹی سے بھسم کر دیا، اور اس پانی کو جو کھائی میں تھا چاٹ لیا۔ اور اس کے بعد ایلیا نے بال کے نبیوں کو پکڑ کر قتل کر دیا،
और कसियून के नाले में फेंक दिया, और जब बारिश हुई और कसियून की नदी में सैलाब आया तो इसे बहाकर बहरे रूम तक ले गई। इसके अलावा हम यहाँ पर कसियून की नदी के बारे में पढ़ते हैं। कसियून का मतलब है झुकना। ईमानदार के लिए अच्छा है कि वो खुदावंद के सामने आजिज़ाना तौर पर पेश हो, उसके सामने झुके और खुद को उसके सामने उंडेल दे। ये बुराई पर फतह करने का तरीका है। एलिया के किस्से में हम बाल के झूठे नबियों को देखते हैं। ये नबी मजहबी बुराई की तस्वीर पेश करते हैं जो कि सल्तनत में हर जगह थी। मजहबी बुराइयों से छुटकारा पाना कसियून की नदी से मुंसलिक है। दरअसल ये नदी आमतौर पर रूल कुद्स की तरफ इशारा करती है। हम देखते हैं कि जो ईमानदार रूल कुद्स से भरा होता है वो खुदावंद का फरमाबरदार और आजिज होता है, और वो खुदावंद के आगे झुकता है, और यही कि बरकत खुदा के सामने पस्त हो जाओ। जी, यही बरकत का रास्ता है और तमाम बुराई से नजात बख्शता है। लेकिन मैं उस शख्स पर निगाह करूंगा, इस पर जो गरीब और शिकस्ता दिल है, और वो मेरे कलाम से कांप जाता है। दरअसल सिसरा के वाकया में हम समाजी बुराई को देखते हैं, क्योंकि वो खुदा के बच्चों को बंदी बनाकर लेकर जाना चाहते थे। सिसरा की फौज हर मर्द के लिए 1 या 2 लड़कियां ले जाना चाहते थे, मगर खुदावंद ने उसके सिपह सलार और उसकी फौज को और कनान के बादशाह को कत्ल किया। वो मुख्तलिफ किस्म की बुराई है, समाजी बुराई समाजी बुराई। या बेहयाई। पहला सलातीन 18वें बाब में हम मजहबी बुराई को देखते हैं, यहाँ हम समाजी बुराई भी देखते हैं। दोनों सूरतों में हमें हल निकालने वाले शख्स की जरूरत है। 23वीं आयत में से मेरा एक सवाल है, ये इन आयात में से है जिन्हें समझना मुश्किल है। खुदावंद के फरिश्ते ने कहा, तुम मेरोज पर लानत करो क्योंकि वो खुदावंद की कुमक को जोर आवरों के मुकाबिल खुदावंद की कुमक को ना आए। हेबर कीनी की बीवी याइल सब औरतों से मुबारक ठहरेगी। जो औरतें डेरों में हैं उनसे वो मुबारक होगी। दरअसल यहाँ पर हम एक तरफ औरत और दूसरी तरफ पूरी कौम को देखते हैं। हम बरकत और लानत देखते हैं। किस पर बरकत होगी और किस पर लानत? हम कुछ देर पहले ये बात कर रहे थे कि औरत को कलीसिया का सरबराह नहीं होना चाहिए। मतलब ये नहीं कि उसका कलीसिया में कोई किरदार नहीं। यहाँ हम पूरे शहर पर लानत और एक औरत पर बरकत को देखते हैं। जी बिल्कुल सही। और आसमान पर मर्दों को औरतों से ज्यादा अजर नहीं मिलेगा। और यहाँ पर मैं एक बात को बड़े वाज़े तौर पर आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि अजर मर्दों और औरतों की वफादारी के मुताबिक मिलता है। और फिर खुदावंद के नजदीक कोई मर्द या कोई औरत नहीं, बल्कि उसके नजदीक सभी एक हैं। पर जैसे खुदावंद हमें सिखाता है, हम सब उसके मुख्तलिफ किरदार हैं। सो यहाँ याइल को बरकत मिली और मेरोज के सारे शहर पर लानत क्यों हुई? जाहिर है कि मेजोर के शहर में ऐसी रिहाइश थी जो सच में बहुत मदद दे सकती थी, पर उन्होंने खुदा के लोगों को फतह हासिल करने में मदद नहीं की। तो ये वो थे जिन्होंने खुदावंद से अपने मुंह मोड़े और इसलिए उन पर लानत हुई। पर याइल वो औरत जो खुदावंद के लोगों से मोहब्बत रखती थी, वो सिसरा को मैं कहूंगा कि वो मारने में कामयाब हुई। बाइबल बताती है कि याइल सब औरतों से मुबारक ठहरी। खुदाम के फरिश्ते ने कहा कि तुम मेजोर पर लानत करो, लेकिन याइल तमाम औरतों में से मुबारक ठहरेगी। और हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने लानत को ज़ाइल किया। और पालूस कहता है, मसीह जो हमारे लिए लानती बना, उसने हमें मोल लेकर शरीयत की लानत से छुड़ाया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाएं। और ऐसा खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबके लिए किया। इस किस्त में मेरा आखिरी सवाल याइल के मुतल्लिक है। लिखा है, हेबर कीनी की बीवी याइल सब औरतों से मुबारक ठहरेगी। जो औरतें डेरों में हैं उनसे वो मुबारक होगी। सिसरा ने पानी मांगा, उसने उसे दूध दिया। अमीरों की काब में वो उसके लिए मक्खन लाई। उसने अपना हाथ मेख को और अपना दहना हाथ बढ़इयों के मेखों को लगाया और मेखों से उसने सिसरा को मारा। उसने उसके सर को फोड़ डाला और उसकी कनपटियों को वार पार छेद डाला। भाई मुहिब, मैं चाहूंगा कि आप इस आयत की वजाहत फरमा दें। पहले हम पढ़ते हैं कि हबर यकनी की बीवी याइल
یائل کے نام کے معنی چڑھنے والے یا چڑھنے والی پہاڑی بکری کے ہیں، ایسے ہی جو کہ اونچے مقاموں پر جاتی ہے، جیسے کلسیوں میں لکھا ہے، پس جب تم مسیح کے ساتھ جلائے گئے تو عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو جہاں مسیح موجود ہے اور وہ خدا کے دائیں ہاتھ ہے۔ لیکن چڑھنے والے پودے عموماً کمزور ہوتے ہیں، انہیں سہارے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ خواتین کی طرح ہیں، کمزور برتن جو کہ اپنی کمزوری کو تسلیم کرتے ہیں اور قادر مطلق کی قدرت پر بھروسہ کرتے ہیں۔ دراصل سسرا اس خیمہ اور اس جگہ پر اس لیے گیا کیونکہ کینی اور کنانیوں میں صلح تھی اور کسی نقصان کی توقع نہ تھی۔ وہ ان لوگوں کے درمیان گیا جو اس کے دشمن نہیں تھے، اس نے ان کے درمیان خود کو محفوظ کیا۔ میں اسے دوبارہ بتاتا ہوں، دیکھیں دونوں کے درمیان صلح تھی اور کسی نقصان کی توقع وہاں پر نہیں تھی۔ وہ ان لوگوں کے پاس گیا۔ دراصل سسرا اس خیمہ اور اس جگہ پر اس لیے گیا کیونکہ کینی اور کنانی میں صلح تھی اور وہاں پر کسی بھی نقصان کی توقع نہیں تھی۔ وہ محفوظ تھا، اس کے اتحادی۔ بالکل اس کے اتحادی۔ سو وہ بلا خوف گیا، ساری فوج کو شکست ہوئی اور وہ نکلنا چاہتا تھا، تو وہ اس جگہ گیا اور اس نے اس جگہ کو خوش آمدید کہا۔ خداوند نے اس عظیم خاتون کو سسرا کو قتل کرنے کے لیے استعمال کیا، جو کہ کنان کے بادشاہ یبین کا فوج کا سپہ سالار تھا۔ بڑھائیوں کا میکشو اور ہتھوڑا مسافروں کی زندگی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ وہ اجنبیوں کی طرح رہ رہی تھی اور اس وقت اس کے پاس ہتھوڑا تھا جو کہ خدا کا کلام ہے، اور یہ بالکل ایسا ہی ہے۔ اور اس وقت جو وہ ہتھوڑا ہے وہ خدا کا کلام ہے۔ خدا کا کلام ہتھوڑے جیسا ہے جو کہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے۔ اس نے سسرا کو کہاں مارا؟ اس نے اس کے سر کو پھاڑ ڈالا تھا۔ میخچو نے اس کی کنپٹیوں کو چھید دیا اور اس کے سر کو پھاڑ دیا۔ کیا سر کسی چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے؟ جی بالکل، اور یہ واپس ہمیں عورت کے پیٹ کے پھل تک لے جاتی ہے جس نے سانپ کے سر کو کچلا تھا۔ سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ برائی کا منصوبہ باندھنے والا ذہن اسی کا ہے جس کے سر کو ایک عام عورت بلکہ ایک عظیم عورت کے ہاتھ سے میخچو سے کچلا گیا۔ خدا کا کلام کتنا عظیم ہے، وہ معنی اور واقعات سے پر ہے۔ دراصل جو بائبل کو نہیں پڑھتا وہ بہت کچھ کھو رہا ہے۔ ہمارا آج کا وقت ختم ہوا۔ یہ گفتگو اس قدر بھرپور ہے کہ اسے ہم اگلی قسط میں جاری رکھیں گے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ میں مہمانوں کا بھی شکر گزار ہوں۔ خدا ان کے فضل سے ہم اگلی قسط میں آپ سے پھر ملیں گے اور ضرور آپ کے سوالوں کے جواب بھی دیں گے۔ آپ یواس کے بیٹے جدون کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ خدا نے کس طرح اسے قاضی کے طور پر اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے استعمال کیا؟ جدون نے کیوں یقین نہیں کیا کہ اس کو خدا کے لوگوں کو بچانے کے لیے بلایا گیا ہے؟ کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ خدا نے ہمیشہ سادہ صلاحیتوں کے ذریعے کیوں بچایا؟ خداوند نے کیسے جدون کی حوصلہ افزائی کی اور اس کی حوصلہ افزائی کے لیے کون سے نشانات دکھائے؟ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے